एक और हुसैन उस वक्त के डिप्टी चेयरमैन बैठे हुए थे। ये हाई पावर्ड मीटिंग के अंदर क्या फैसला होता है? ये फैसला होता है कि जनाब मलिक रियाज की और अली रियाज का वो केस था, जो उनका बेटा मलिक रियाज का, उसके ऊपर फैसला किया जाता है कि ये जो हम इंक्वायरी कर रहे हैं, और किस चीज़ पे इंक्वायरी कर रहे हैं तब, यही जो मलिक रियाज का जो डील हुई थी एनसीए के साथ, ये जो पैसा आया था, जो इन्होंने कहा कि मैंने, क्योंकि अल कादिर उसने मलिक रियाज ने स्पॉन्सर की थी, इसलिए मैंने उसको फायदा करवाया था। अब ये सोच लें कि 3 साल पहले नैब के अंदर ये इंक्वायरी शुरू हुई और इनको पता था, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि जो डिप्टी चेयरमैन वहां बैठे हुए थे मीटिंग पे, प्रोसिक्यूटर बैठे हुए थे, इसका मतलब नैब चेयरमैन को पता था। और इसीलिए जब इन्होंने जोर लगाया, आफ्ताब सुल्तान जो पहले नैब के चेयरमैन थे, उन्होंने इसके ऊपर एक्शन नहीं लिया, क्योंकि उन्हें पता था कि ये इंक्वायरी होके बंद हो चुकी है। और ये इंक्वायरी थी, नैब डायरेक्टली इंग्लैंड के एनसीए से राब्ते में थे, और उन्होंने एनसीए ने जो और उनके साथ जो सारी जो अंडरस्टैंडिंग हुई, वो ये मिनट्स के अंदर है। इस पे क्या चीज कही गई है ये भी समझ है। इस मिनट्स पे ये लिखा जाता है कि ये अगर जो पैसा हमें सिर्फ एक चीज, बाकी तो कैश उन्होंने कहा आ जाएगा, जो एक चीज है वो 1 हाइड पार्क जो मलिक रियाज या अली रियाज ने खरीदा था नवाज शरीफ के बेटे हसन शरीफ से 50 मिलियन पाउंड का, तकरीबन 18 अरब रुपया, 18 अरब रुपए की प्रॉपर्टी खरीदी है नवाज शरीफ के बेटे से। और मैं फिर से कहता हूं कि वो बाहर इसलिए भागा, जब दोनों बेटे बाहर भाग गए कि जी हम तो पाकिस्तान के शहरी नहीं है। जब नैब ने उनसे यह सवाल पूछा, दोनों बाहर भाग गए। और भी जो उनकी प्रॉपर्टीज है, कहते जी हम जवाबदेही नहीं है। और ये सुन लें कि वो सिर्फ इस पे ये मिनट्स में है कि जब अली रियाज वो प्रॉपर्टी बेचेगा जो इसने हसन शरीफ से खरीदी थी, उसके बाद अगर तो वो पैसा ना आया तो फिर नैब भी एक्शन लेगी और फिर एनसीए भी इंग्लैंड एक्शन लेगी। अगर वो प्रॉपर्टी बेच देता है तो ये इंक्वायरी बंद हो गई, इंक्वायरी क्लोज हो गई थी। तो मैं नैब चेयरमैन से अब सवाल पूछता हूं कि आपको इस चीज का पता होगा, क्योंकि ये चीज कोशिश की गई, ये जो चोरों का टोला ऊपर बैठा हुआ है कि किसी तरह इमरान खान को पकड़ लो, तो आफ्ताब सुल्तान तो नहीं माना होगा इस चीज पे, क्योंकि उसको पता होगा कि ये सारा ये फ्रॉड है, ये यानी ये केस मेरे ऊपर जो कर रहे हैं इसकी बुनियाद ही कोई नहीं है। और ये आप सुन लें कि मुझे इस चीज का नहीं पता था। अब अगर ये कोई सोचेगा ना कि इमरान खान ने ये बंद करवाई है, तो मुझे अगर पता होता तो मैं जब नैब की इंक्वायरी कर रहा था मैं तो तब उनको बताता। मुझे तो आज ये मिली है चीज। अगर ये कह रहे हैं ना कि प्राइम मिनिस्टर ने बंद कराई है, तो मैं तो पहले जाके नैब, जब इन्होंने 3 घंटे मुझे बिठाया नैब में, मेरे से इसके ऊपर इंक्वायरी की कि जी आपको पता था, आपने कुछ किया है, या आपने वो, यानी खराती यूनिवर्सिटी बनाने के लिए मैंने उसका फायदा करवाया मलिक रियाज का। और ये भी पता था जब ये एनसीए से बात कर रही थी नैब, तो उनको पता था कि सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पैसा आना है, उनको ये भी पता, क्योंकि अरेंजमेंट ये थी, तो उनको तब भी पता था। यानी जब आज से 3 साल पहले इंक्वायरी थी तो ये नहीं था कि उनको नहीं पता सुप्रीम कोर्ट में पैसा आना है, यानी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान में जो अब आप कह रहे हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि क्यों नहीं है गवर्नमेंट, अगर अब तो पैसा पाकिस्तान आ गया, हमारे सामने तो ये था कि जनाब अगर आपने ये इनकी एग्रीमेंट जो एनसीए की और रियाज फैमिली की एग्रीमेंट थी, अगर आपने इसको ना माना तो फिर आपको केस करना पड़ेगा लंदन में कि क्या ये पैसा जो रुका हुआ है 190 मिलियन पाउंड, ये वाकई मनी लॉन्ड्रिंग का है, ये आपको साबित करना पड़ेगा। उसमें 5-6 साल लगने थे। तो अब तो पैसा आ चुका है पाकिस्तान में। तो मैं गवर्नमेंट से पूछता हूँ क्या चीज आपको रोक रही है, आप केस कर दें,
جا کے کہیں کہ جی اب تو پاکستان، آپ کہیں جی ہم جا کے ثابت کریں گے منی لانڈرنگ کا پیسہ ہے، کیوں نہیں ثابت کرتے؟ آپ نے کیوں نہیں کوشش کی؟ ہمیں بتایا گیا تھا کہ اگر آپ یہ ثابت نہ کر سکے 5-6 سال کے بعد کہ یہ پیسہ منی لانڈرنگ کا ہے تو یہ پیسہ وہیں انگلینڈ رہ جائے گا. اس لیے ساری کیبنٹ نے مان لیا کہ ہاں جی پیسہ تو پاکستان لے کے آؤ نا، اور ہوگا تو سپریم کورٹ میں پاکستان کے اندر پیسہ آیا نا. تو میں آج نائب چیئرمین سے خاص طور پہ یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ سارے تو کیسز آپ بند کرتے جا رہے ہیں. شہباز شریف کا اور بیٹوں کا $7 ملین کا جو ٹی ٹی کیس ہے منی لانڈرنگ کا اوپن اینڈ شٹ کیس، وہ تو آپ نے بند کر دیا. اور آپ کو جو کلو انکوائری بند ہو چکی تھی، آپ کے ساتھ وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت جنہوں نے جو وہ اس میٹنگ میں بیٹھے تھے جب یہ انکوائری بند ہوئی ہے. تو آپ کا ضمیر کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی کہ ایک آدمی جو بے قصور ہے اس کو آپ نے ساری دنیا میں ذلیل کروایا جھوٹا کیس بنا کے، جب آپ کو فیکٹس پتہ ہونے چاہیے تھے؟ کیونکہ یہ تو نیب کے ریکارڈ میں، یہ مجھے کدھر سے ملا ہے؟ یہ تو آپ کے ریکارڈز میں تھا. تو انشاءاللہ اللہ الحق ہے، انصاف کا خدا ہے، مالک یوم الدین ہے. یہ کیس تو میں کروں گا پوری طرح. اور میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ میں آج اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، ساری قوم کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ 3.5 سال میں اقتدار میں تھا. ان کو کون سے 2 کیس میرے اوپر کرپشن کے ملے؟ ایک ملا یہ کہ میں نے ایک خیراتی یونیورسٹی بنائی، اس کو فائدہ پہنچا کے، یہ جو سارا کیس آپ کے سامنے رکھا ہے. اور دوسرا کیس ہے توشہ خانہ کا. میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ توشہ خانہ کا، میں آپ سب کے سامنے کہتا ہوں، یہ ثابت ہوگا کہ ساری چیزیں میں نے قانون کے بیچ میں کی. لیکن میں یہ بھی کہتا ہوں کہ اگر آپ نے توشہ خانہ کھول ہی دیا ہے تو ساروں کی اب چیزیں نکالیں جو لوٹ مار ہوئی ہے توشہ خانہ میں، اور اس میں پتہ چلے گا نواز شریف، آصف زرداری، ان دونوں کی آپ کی چیزیں سامنے آئیں گی. اور وہ بھی پوچھ لیں کہ جو باقی جن کو چیزیں ملی ہیں وہ بھی انکوائر کریں. آرمی چیف کا پتہ چلوائیں کہ 6 سال جنرل باجوہ تھے، ان کو کتنے پریزنٹ ملے ہیں. اور ہم سب جانتے ہیں کہ ان کو ہم سب سے زیادہ پریزنٹس ملے ہیں، وہ بھی سارے ڈکلیئر کروائیں. اور پتہ چلوائیں کہ 5 گاڑیاں نکلی توشہ خانہ سے، 3 زرداری، مہنگی ترین گاڑیاں ہیں، BMW 2، لیکسس وہ سب سے مہنگی اور سب بلٹ پروف، دگنی قیمت کی. نواز شریف مرسیڈیز مہنگی ترین گاڑی 6.5 لاکھ میں لیتا ہے. پہلے تو تھا ہی غلط، 6.5 لاکھ میں 42 لاکھ سارا دکھاتا ہے مرسیڈیز کا. اور اس کے اوپر کوئی انکوائری نہیں. مریم اس کو جو BMW ملتی ہے وہ توشہ خانہ میں نہیں دیتی نہیں ہے، سیدھی چوری ہے. تو نائب چیئرمین صاحب کو یہ چیزیں تو نہیں نظر آ رہی، کیونکہ مجھے لگتا ہے آپ کو بلایا بھی ہوا ہے ایک مقصد کے لیے کہ کس طرح پی ٹی آئی کو توڑنا ہے. آپ کا مقصد کرپشن ختم کرنا نہیں ہے، آپ کا مقصد ہی کچھ اور ہے. اور مجھے یہ بھی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ سارے اداروں کو اس طرف لگا دیا، سارے اداروں کو جان کے لگایا ہوا ہے ایک پارٹی کو توڑنے کے لیے اور عمران خان کو ڈسکوالیفائی کرنے کے لیے یا جیل میں ڈالنے کے لیے. وہ نہیں جو ان کا اصل کام ہے. ملک میں دہشت گردی بڑھ رہی ہے. کے پی کے اندر ایک سال میں 600 کیس ہو چکے، 636 کیس دہشت گردی کے ہو چکے ہیں. ایجنسیز کا کیا کام ہے؟ کیا ان کا یہ کام نہیں ہے کہ یہ پری ایمپٹ کرتے ہیں؟ ان کا کام صرف یہ ہے کہ جدھر تحریک انصاف ہے ان کو بس جیلوں میں ڈالو، ان کو پکڑو، ان کو گھر توڑو. پولیس کو استعمال کر رہے ہیں گھر توڑنے کے اوپر. ان کے گھر توڑو، ان کی بزنسز بند کرو، جدھر بھی ہیں کہ کسی نہ کسی طرح جو ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے اس کو ختم کیا جائے. میں پھر سے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. سچ کا خدا ہے کہ یہ جو منٹ سامنے آئے ہیں یہ القادر کے اوپر، یہ جو القادر کا کیس سارا ہے، میں شکر ادا کرتا ہوں کہ ساری قوم کے سامنے ایکسپوز ہو گیا. پاکستان زندہ باد.